बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद उस्मान और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हरफराज और मकबूल जान के साथ। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब ने चीन के टीवी को एक इंटरव्यू दिया है जिसके अंदर तो टोक अंदाज से ये बात कह दी गई है कि अमेरिका और यूरोप हम पर दबाव ना डालें कि हम चीन का साथ छोड़ दें। क्या दबाव है, किसकी जानिब से दबाव है, क्या मुतालबात किए जा रहे हैं, इसका हम जायज़ा लेंगे और पाकिस्तान की तरफ से दो टोक अंदाज के साथ ये बयान आना, इसके क्या मानी है, इस पर बात करेंगे और साथ ही ज़िक्र करेंगे कि भारत और चीन के दरमियान जो टेंशन्स हैं वो बढ़ रही हैं और इतलात ये हैं कि भारत ने चीन के साथ अपनी सरहद पर मज़ीद 50,000 फ़ौजी तैनात कर दिए हैं। साथ ही एक अहम खबर कि कौमी असम्बली ने बजट की भी मंजूरी दी है। अपोजिशन की क्या स्ट्रेटजी रही, बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने क्या गिले शिकवे किया आज असम्बली के इजलास के बाद, उसका भी जिक्र करेंगे। लेकिन बढ़ते हैं अपने पहले मौजू की जानिब। और यह सब बड़ा दबंग इंटरव्यू दिया है चीनी टीवी को वज़ीर-ए-आज़म साहब ने, और जो सीधा पॉइंट है उन्होंने ये कहा कि जो दोस्त मुश्किल में साथ ना छोड़े उसको हम नहीं छोड़ सकते और अमेरिका और यूरोपीय मुल्क हमें जानिबदार होने का दबाव ना डालें। हम सब के साथ एक तरह के ताल्लुकात रखना चाहते, ये ना कहें कि उसका साथ देना है या हमारा साथ देना है। तो ये जो पिछले दिनों जो खिचड़ी पक रही थी, जो हम भी अपने प्रोग्रामों में, फैसला कुन घड़ी जो है वो आन पहुंची है और पाकिस्तान को फैसला करना है कि उसने किस तरफ जाना है। एक तरफ हमने अमेरिका को अड्डों का इनकार किया, चीन के हवाले से हमने दो टोक मौक़िफ़ का इख्तियार किया है। अब अमेरिका का इस खित्ते के अंदर मुस्तकबिल है क्या, बोरे बिस्तर गोल समझें या अंगेज रहेगा? देखें, इससे पहले कि मैं तबसरा करूं, मैं दो चीज़ें लोगों के सामने रखना चाहता हूं कि कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिसकी हकीकत बहुत से पहले लोग फाश कर चुके होते हैं, लेकिन हम उसका इदराक नहीं करते, हम यकीन नहीं करते, हम तबसरों में पड़े रहते हैं। एक सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस और दूसरा इकबाल के कुछ अशार चंद हैं। सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस वक्त ये बात की थी कि इस दुनिया में आखिरी जो मार्के होने हैं वो कहाँ कहाँ होने हैं, तो उन मार्कों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसे कहते हैं मुख्तलिफ ममालिक का तस्करा शुरू किया था। उन ममालिक के तस्करे में सबसे पहला तस्करा जो था वो ये था कि हत्ता तखरबल मस्र, कि मिस्र की तबाही सबसे पहले शुरू होगी, और अब 2011 में आपने देख लिया को कैसे। फिर आपने फरमाया जफाफ नील का जो दरिया है ये खुश्क हो जाएगा, अभी वो आप डैम था। इन सारे ममालिक से जिक्र करते करते, इराक का, बसरा का, सबका करते करते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे खत्ते की तरफ गुफ्तगू की और आपने कहा कि खराब सिंध मिनल हिंद, हम जहाँ रहते हैं उसके अंदर जब भी लड़ाई होगी, ख़राबी होगी, वो हिंद की तरफ से आएगी। तमाम जितने हमारे धमाके हैं, तमाम हमारी मुसीबतें हैं, तमाम हमारी माशी ख़राबियाँ हैं, हमें जो एटम बम बनाने पड़ रहे, जब हमारी जो लड़ाइयाँ हैं, हमारी जो इन्वेस्टमेंट है, उसकी वजह से तबाही ये भी तो होती है ना कि आपने 1 रुपया आपका आमदन है, आप उसमें से 50 रुपये डिफेंस पे लगा रहे हैं क्योंकि एक बदतरीन हमसाया आपका करीब में पड़ा हुआ, वो बदतरीन हमसाया ना हो तो आप वो खर्चा घर पे करें, आप तालीम पे करें, एजुकेशन पे करें, उस बदतरीन वजह से आपने फिर फरमाया खराब से हिंद मिन सीन, और चीन जो है वो इंडिया को तबाह करेगा। कभी जिंदगी में किसी ने नहीं सोचा होगा कि चीन और इंडिया की जंग होगी या इस तरह की सूरत है, और पूरी दुनिया प्लान कर रही होगी कि चीन जो है उससे हमने लड़ना है इंडिया के थ्रू। जो 4 मुल्कों का इत्तेहाद बना है, जापान, ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका और इंडिया, उसमें ना अमेरिका ने अपनी फौजें लेके आनी है, ना जापान ने कहना पैसे जितने ले लो, और ना ऑस्ट्रेलिया ने, इंडिया ने लड़ना। दूसरा इकबाल है, इकबाल की एक नज़म है साकी नामा, उससे बहुत अच्छी नज़म, शायद मैं मुझे बहुत दोहराता हूँ। उसने उस वक्त कहा था कि हुआ इस तरह फाश राजे फरंग के मगरब का कि हैरत में है शीशा बाज फरंग, पुरानी सियासत गरी खार है, ज़मीन और मीर सुल्तान से बेजार है, गया दौर सरमायादारी दिख गया, तमाशा दिखाकर मदारी गया, गरा ख्वाब चीनी संभलने लगे, हमाला के चश्मे उबलने लगे। यानी वो चीन जिसका दुनिया के नक्शे में कोई वजूद नहीं था उस वक्त कहता है कि मगरब खत्म हो जाएगा, शीशा फरंग टूट जाएगा, मीर सुल्तान ये बादशाहतें खत्म हो जाएंगी, ये जितनी भी कॉलोनियल पावर्स खत्म हो जाएंगी, और गरा ख्वाब चीनी वो चीनी जो कई 100 साल से नींद में है और वो जाग जाएंगे और हमाला के चश्मे उबलने लगे। अब ये किसने उसको सिखाया? सी पैक निकला पता। अब आते हैं कि चीन के इस पूरे सिनेरियो के अंदर कोई
میں آج عمران خان کا جو فائنل سٹیٹمنٹ ہے اس سٹیٹمنٹ کے پیچھے کم از کم 7-8 مہینے لگے ہیں، اور 7-8 مہینے میں آپ کو یاد ہوگا کہ جس وقت پہلے لیکن ساتھ ایک اور یہاں پہ پوائنٹ انہوں نے کہا ہم کسی گروپ میں ہمیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، ہم سب کے ساتھ تعلق رکھنا چاہتے ہیں، لیکن ایٹ لیسٹ انہوں نے کہا کہ چین کے ساتھ ہم کھڑے ہیں۔ پہلی بات یہ ہے کہ چین کے ساتھ تعلق رکھنے کے علاوہ اور آپ ایک طرف آپ کو ہونا پڑے گا نا، جب امریکہ کہتا ہے کہ آپ ہمارے لیے اب کوئی امپورٹنس نہیں ہے، امریکنز نے پاکستان کو کلیئر کر دیا تھا کہ اسٹریٹجکلی طور پہ پاکستان کی ہماری کوئی اہمیت نہیں رہ گئی، ہماری اہمیت آپ کے لیے اس وقت ہوگی جب آپ ہمیں یہاں رہنے دیں گے تاکہ ہم طالبان کو کنٹرول کریں یا ویجیلنٹ کریں۔ وہ بھی ہماری حیثیت اس وقت بھی جو کل میں نے آپ سے ذکر کیا جب تاجکستان میں ان کا راستہ نہیں مل سکا اور تاجکستان کا جو صدر تھا وہ جسے کہتے ہیں بے بس ہو گیا، وہ عجیب و غریب، اس کو جنوبی والی کہتے ہیں۔ میں تاجکستان گیا ہوں دوشنبے میں، تو اس کی اتنا خوف ہے آپ سوچ نہیں سکتے، وہ پورے تاجکستان کے علاقے۔ لیکن معاملہ سارا یہ ہے کہ یہ سارا ہوا کیسے۔ 1970 سے پہلے 69 امریکہ کی لڑائی ہے روس کے ساتھ، ذوالفقار علی بھٹو کی وزارت خارجہ ایک راستہ نکالتی ہے کہ امریکہ اور چین کی ملاقات کرائی جائے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ چین کی پوری خطے میں اگر کبھی کسی ملک کے ساتھ دوستی ہے تو کس کے ساتھ ہے؟ پاکستان کے ساتھ۔ چین اقوام متحدہ کا رکن نہیں ہے، صحیح، پاکستان کے ساتھ دوستی ہے، اور حالت یہ ہے کہ جس وقت انہوں نے دوستی کرنے کی کوشش کی تو ہینری کسنجر پاکستان آیا، اس کو ایک خفیہ C-130 طیارے کے اندر بٹھا کے ملاقات کرائی گئی، اور اس ملاقات کے اندر انہوں نے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ ہم مل جائیں، ہم آپ کو روس کی بجائے ہماری لابی میں آ جائیں۔ ماؤ زے تونگ زندہ تھا اس وقت، آپ اسے، اور 4 سال وہ لوگوں کو مار چکا ہوا تھا، کتنے کروڑ بندے مار دیے تھے، کوئی افیم اونچی پکڑتے تھے اس کو سمجھ ہے۔ اس کے بعد 70 ہو گیا ہمارا ڈپیک 1971 میں ہمارا مشرقی پاکستان جدا، اس میں چین نے ہمارا کوئی ساتھ نہیں دیا، نہ امریکہ نے دیا، تب کو ہماری قسمت میں ایسی حالت آنے سے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں کہ نکسن کو پاکستان کے تھرو وہاں پر ملاقات کرائی گئی، کس نے کروائی؟ پاکستان نے۔ چین کو نکالا، کس کے خلاف نکالا؟ روس کے خلاف، اور روس جو ہے آدھا رہ گیا، اور روس کو کنٹینمنٹ شروع ہو گئی۔ پہلے امریکہ نے کہا کنٹینمنٹ آف رشیا، اب چین نے ان کی مدد کی پاکستان کے حوالے سے مل کے کنٹینمنٹ رشیا جو آیا جس وقت یہاں پر کورین وار ختم ہوئی، تائیوان 5ویں بڑی طاقت تھی، اس کو کان سے پکڑ کے باہر نکالا، اس کی جگہ چین کو لے کے آئے گئے، چین وہاں پر عالمی طاقت بن گیا، ویٹو مل گیا چین کو۔ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ دیکھیں کیسے بیچ میں لا رہا ہے اس سارے معاملے۔ رشیا جب افغانستان میں آیا تو چین خاموش رہا، بلکہ بعض دفعہ یہ بھی ہے کہ چائنیز جو بندوقیں تھیں وہ مصر جاتی تھیں، وہاں سے آتے وہ جو ساری بندوقیں بن چائنیز رائفل سے لڑے ہیں تو مجاہدین تو کسی اور سے نہیں لڑے، وہ رشیا وہاں سے ختم ہوا۔ اس کے بعد امریکہ اب چاہتا تھا کہ اس چائنا کو بھی ہم کنٹینمنٹ کریں، لیکن چائنیز بہت تیز لوگ ہیں۔ میں 2008 میں چائنا گیا تو ان کی جو پولٹ بیورو ان لوگوں سے جب ملاقاتیں ہوئی میری، تو انہوں نے کہتے تھے کہ ہم 30 سال تک سوچ نہیں سکتے لڑنا، صحیح، تو پلاننگ ہماری یہ ہے کہ 2025 تک ہم نہیں لڑیں گے، لیکن ہم اپنے آپ کو ایکوپ کر لیں گے۔ امریکہ 2025 سے پہلے چائنا کی کنٹینمنٹ چاہتا تھا، اسی لیے 2011 کے اندر ہیلری کلنٹن کا جو آرٹیکل ہے کہ وی آر گوئنگ ٹو انویسٹ آر نیکسٹ 10 years ان فار ایسٹ، ہم کنٹینمنٹ آف چائنا کی پالیسی پہ آئیں گے، اسامہ بن لادن کا ڈرامہ رچایا گیا تاکہ ہم نکلیں، سب کچھ کریں۔ لیکن کوئی بندہ، یہ پاکستان کیوں بول رہا ہے، یہ اس کی ایک وجہ ہے، کوئی بندہ آج بھی یقین نہیں کر رہا اور کل بھی یقین نہیں کرتا تھا کہ امریکہ جب افغانستان کو چھوڑ کے جائے گا تو افغانستان ایک طاقتور قوت ابھر چکی ہوگی۔ سب کہتے تھے ہم نکلیں گے تو یہاں ایک بھیڑیوں کی گول ہوگا، ادھر سے قتل ہو جائے گا، خون بہائیں گے، یہ اس کی کوئی حیثیت نہیں رہے گی، نہ روس یہاں آ سکے گا نہ وہ آ سکے گا۔ طالبان نے اپنی پریزنس سے حوصلہ بخشا ہے پاکستان کو فیصلہ دینے کے لیے کہ یہ تو سیف ہے۔ دوسرا، طالبان نے حوصلہ بخشا ہے روس اور چین کو فیصلہ دینے کے لیے، اس لیے کہ روس سمجھتا ہے کہ اگر طالبان سے سیف کر دیا افغانستان تو امریکہ
कोई हैसियत को नहीं। चीन की 80% अफगानिस्तान में इन्वेस्टमेंट चीन की है। चीन कहता है मेरी इन्वेस्टमेंट से, वो कौन चाहता है देखें पाइपलाइन सारे उनके पास हैं, गोल्ड माइन सारी उनके पास है, एमरल्ड की माइन सारी उसके पास है, वो जो ऊपर जाने गैस पाइपलाइन तापी वो सारी चीन के पास ठेका है। वो कहाँ जाएंगे वहां खाना जंगी हो, वो कहेंगे अमेरिका क्या से। ये एक रास्ता था जिसने पाकिस्तान को फैसला करने पे, उस पर आप चले अगले पार्ट में आते हैं कि अब अमेरिका के पास ऑप्शंस क्या हैं और जो क्वाड है उसका क्या मुस्तकबिल है, होगा क्या, और जो नई बिल्डअप हो रहा है चीन और भारत के बॉर्डर के ऊपर, उस पर बात करेंगे नाज़रीन ब्रेक के बाद तफसील से करेंगे।